Assalamu alaikum students. It's International Islamic University, Islamabad Schools, Sahiwal campus. I hope all of you are fine. Grade 6, it's your Quranic online lesson of book 1 and your lesson number is 4B and its name is Feminine Forms. Before starting our lesson, make sure that you have your books with you and your stationery with you and listen to me attentively and carefully. Okay class, first of all, let's starting with the definition. फेमिनन फॉर्म्स का मतलब होता है कि आपने यानी दो जेंडर्स होते हैं, फीमेल और मेल. ठीक है, जब हम मेल की बात कर रहे होते हैं कुरानिक पॉइंट ऑफ व्यू से तो वो हमारा मैस्कुलिन फॉर्म आ जाती है. ठीक है, अगर हम फीमेल के बारे में बात कर रहे हैं तो हमारी वो फेमिनन फॉर्म आ जाती है. लेकिन फेमिनन फॉर्म को बनाने का यानी मैस्कुलिन से फेमिनन में कन्वर्ट करने का मेथड होता है. ठीक है, कुछ एग्जांपल्स यहाँ ऊपर दी हुई हैं. शी के लिए यूज़ हुआ है हिया, हर बुक के लिए यूज़ हुआ है किताबुहा, हर वे ऑफ लाइफ के लिए यूज़ हुआ है दीनुहा. ओके, टू मेक फेमिनन जेंडर ऑफ मोस्ट ऑफ द नाउन्स से बनाते हैं हम लोग फेमिनन जेंडर. वी जस्ट ऐड ते एट द एंड. हम ते जो है वो वर्ड के लास्ट पे डाल देते हैं जिससे वो फेमिनन फॉर्म बन जाती है किसी भी नाउन के लास्ट पे अगर हम लगा दें तो. द रूल फॉर मेकिंग देयर प्लूरल्स इज़ टू ऐड अलिफ ते एट द एंड आफ्टर रिमूविंग ते एज शोन बिलो. लेकिन अब इसको प्लूरल बनाइए तो सिंगुलर बनाने के लिए था ना कि किसी भी नाउन के आगे आप लास्ट पे ते लगा देते हैं तो वो आपका फेमिनिन फॉर्म बन जाती है. लेकिन अगर आपने प्लूरल फॉर्म बनानी है, सिंगुलर फॉर्म तो बन गई ना, लेकिन अगर आपने प्लूरल बनानी है तो आप ये वाली ते हटा के अलिफ ते लगा देते हैं. ओके, जिस तरह से ये टेबल में डिस्क्राइब किया हुआ है. सिंगुलर मैस्कुलिन था काफिरुन. ठीक है, इससे आपने सिंगुलर फेमिनिन बनाया तो क्या किया, एंड पे ते लगा दिया तो वर्ड बन गया काफिरातुन. ओके, फिर आपने जब प्लूरल बनाना है तो आपने ये ते हटाकर अलिफ ते लगा देनी है तो ये बन जाएगा काफिरातुन. ओके क्लास, नेक्स्ट आपके पास है मुशरिकुन. मुशरिकुन क्या था, सिंगुलर मैस्कुलिन. इसको जब हमने सिंगुलर फेमिनिन में कन्वर्ट किया तो एंड पे ते लगा दिया तो ये बन गया मुशरिकातुन. और जब हमने इसको प्लूरल फॉर्म में बनाना है तो हमने ये वाली ते हटाकर अलिफ ते लगा देनी है जिससे ये बन जाएगा मुशरिकातुन. इसी तरह से ये सारी एग्जांपल्स हैं क्लास. सिर्फ यही सिंपल सा मेथड है, यानी सिंपल नाउन से अगर आपने फेमिनिन फॉर्म बनानी है तो आप नाउन के एंड पे यानी लफ्ज़ के आखिर में ते लगा देते हैं. और अगर आपने उसी को प्लूरल फॉर्म बनाना है तो आप उस ते को हटाकर अलिफ ते लगा देते हैं. नेक्स्ट इज़, ये भी सेम वही तरीका है लेकिन इसमें एक माइनर सा डिफरेंट है. राइट साइड पे आप देख रहे हैं लिखा हुआ है हुआ मुस्लिमुन और लेफ़्ट साइड पे लिखा है हिया मुस्लिमातुन. अब जो हुआ का वर्ड है वो मैस्कुलिन यानी मेल के लिए यूज़ किया गया है, आदमी के लिए. ओके, अब जो हिया का वर्ड है वो फ़ीमेल के लिए यूज़ किया गया है. हुआ मुस्लिमुन, हिया मुस्लिमातुन. ठीक है, और एक और चीज़ से पता चल रहा है कि फ़ीमेल वाला कौन सा है, हिया मुस्लिमातुन. कैसे पता चला कि हिया तो लगा हुआ है लेकिन हिया के साथ लास्ट पे मुस्लिमातुन के एंड पे ते है जिससे पता चल रहा है ये फेमिनिन फॉर्म है. ठीक है, राइट साइड पर जो फॉर्म्स हैं वो मैस्कुलिन फॉर्म है और लेफ़्ट साइड पे जो फॉर्म्स हैं वो फेमिनिन फॉर्म है. जैसे कि हुआ मुस्लिमुन ये मैस्कुलिन था और इसका फेमिनिन बनाया हिया मुस्लिमातुन. हुआ की जगह हिया आ गया और बाकी वर्ड्स के लास्ट पे ते का हमने एडिशन कर दिया उसको फेमिनिन फॉर्म बनाते हुए. ओके, नेक्स्ट इज़ वी शैल यूज़ आवर लेफ़्ट हैंड फॉर द फेमिनिन फॉर्म. हम अपना दायां हाथ नहीं, बायां हाथ हम लोग इस्तेमाल करते हैं फेमिनिन फॉर्म को बताने के लिए. ठीक है, कि ये फेमिनिन फॉर्म है. जैसे नीचे डायग्राम में आप देख रहे हैं तो जो लेफ़्ट हैंड है यानी जो लेफ़्ट तरफ को हैंड निकाला हुआ है वो क्या बता रहा है, फेमिनिन फॉर्म को बता रहा है जिसके साथ हिया लिखा भी हुआ है. वी शैल पॉइंट द इंडेक्स फिंगर ऑफ आवर लेफ़्ट हैंड टू आवर लेफ़्ट. तो जो हमारी ये जो सेकंड फिंगर होती है यानी थंब के बाद सेकंड फिंगर, इसको इंडेक्स फिंगर बोलते हैं, इसको हमने लेफ़्ट डायरेक्शन की तरफ ही खोलना है, लेफ़्ट हैंड की लेफ़्ट डायरेक्शन की तरफ ही. ठीक है, दिस एक्शन विल रिप्रेजेंट हिया एंड इट इज़ एग्जैक्टली ऑपोजिट इन डायरेक्शन टू द एक्शन ऑफ हुआ. देख रहे हैं दोनों ऑपोजिट डायरेक्शंस हैं, एक तरफ हिया है और एक तरफ हुआ है. लेफ़्ट साइड पे हिया है, लेफ़्ट साइड प्रेजेंट कर रही है कि ये फ़ीमेल फॉर्म है यानी फेमिनिन फॉर्म है
اور رائٹ سائڈ جو ہے وہ بتا رہی ہے کہ یہ میسکولن فارم ہے. نیکسٹ از ریلیشن شپ ود قرآن. لیٹ اس first understand our relationship with Quran before pondering. غور کرنے سے پہلے ہمیں اپنا ریلیشن شپ پہلے اپنا قرآن پاک کے ساتھ دیکھیں کیا ہے. اٹ ہیز 4 اسپیکٹس. اس کے 4 پہلو ہیں. نمبر 1 ڈائریکٹ. دا قرآن از Allah's word. قرآن اللہ کا لفظ ہے. وین ایور یو ہیئر اٹ, جب آپ اس لفظ کو سنتے ہیں یعنی قرآن لفظ کو سنتے ہیں, اٹ اور ریسائٹ اٹ یا اس کو پڑھتے ہیں, فیل دیٹ اللہ از ڈائریکٹلی ایڈریسنگ یو, تو محسوس کریں کہ اللہ آپ سے ڈائریکٹلی مخاطب ہو رہا ہے. ہی سیز ہاؤ یو ریئیکٹ ٹو ہز ورڈز. اور جب آپ قرآن پاک پڑھ رہے ہیں, جب آپ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں, تو آپ یہ اپنے دماغ میں رکھیں کہ اللہ پاک سن رہا ہے کہ آپ ہر لفظ کو کس طرح سے بول رہے ہیں, کس طرح سے لفظ کی پروننسیشن کر رہے ہیں اور کس سپیڈ سے کر رہے ہیں, یعنی خوشنودی کے ساتھ کر رہے ہیں یا تیزی کے ساتھ. نیکسٹ از پرسنل. ایوری ورس آف دی قرآن از فار یو. قرآن پاک کی ہر آیت ہمارے لیے ہے, یعنی اس میں ہمارے لیے کوئی نہ کوئی سبق ہے یا کوئی نہ کوئی بات ہے. ڈو ناٹ سے دیٹ دس ورس از فار کافر, مشرک اور منافق. اس طرح نہیں کہتے ہیں کہ یہ آیت جو ہے وہ منافق کے لیے ہے, کسی کافر کے لیے یا کسی مشرک کے لیے. سب آیتیں سب کے لیے ہیں, ٹھیک ہے, سب کو گائیڈنس دینے کے لیے ہیں ساری آیات. یو ہیو ٹو سی وٹ از ان اٹ فار یو. آپ کو دیکھنا چاہیے کہ اس کے اندر آپ کے لیے کیا ہے. یہ نہیں کہنا کہ یہ ہمارے لیے آیت نہیں ہے, ایسے نہیں ہے. آپ نے اس کو دیکھنا ہے, اسے گائیڈنس حاصل کرنی ہے. وائی ڈڈ اللہ ایڈریس دس ٹو یو, کہ اللہ نے ایسا کیوں کہا, اللہ نے یہ کیوں اس طرح مخاطب کیا. تو اس بات کو سمجھنا چاہیے, یعنی قرآن کی جو آیات ہیں ان کے ترجمے کو سمجھنا چاہیے. تھرڈ ون از پلانڈ. تھرڈ اسپیکٹ کیا ہے, پلانڈ. ایز ایوری گرین از ڈیسٹنڈ فار سم ون ٹو ایٹ. جیسے ہر فصل جو ہے وہ کسی نہ کسی کے کھانے کے لیے ہوتی ہے. ان دا سیم مینر, اسی طرح ایچ اینڈ ایوری ورس از ڈسٹینڈ فار سم ون ٹو ہیئر اور ریسائٹ. اسی طرح ہر ایک آیت ہر ایک انسان کے لیے ہے تاکہ وہ اسے پڑھے اور اس کو سمجھے یا سنے. ایوری تھنگ از اے پارٹ آف فیٹ, نتھنگ از رینڈم. ہر چیز حصہ ہے اس کا, کچھ بھی رینڈم نہیں ہے. فورتھ اسپیکٹ از ریلیونٹ. قرآن از اے ریمائنڈر. قرآن ایک ریمائنڈر ہے. کین Allah's ریمائنڈر بی irrelevant. ریمائنڈر کا مطلب ہوتا ہے ہمیں بتانے کے لیے, ہمیں سکھانے کے لیے. تو کیا اللہ کی سکھائی ہوئی باتیں غلط ہو سکتی ہیں, اللہ کا ریمائنڈر غلط ہو سکتا ہے؟ نہیں. یو شوڈ آسک, او اللہ, وائی ڈڈ یو میک می ہیئر اور ریسائٹ دس ورس ٹوڈے. بلکہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں آج اس آیت کو پڑھنے کی توفیق کیوں دی. آپ کو اس کے ترجمے کو سمجھنا چاہیے. ہر آیت میں کوئی نہ کوئی سیکھنے کی بات ہے. تو یہ کہ آپ اگر اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ہر آیت میں ہمارے لیے سیکھنے کے لیے, گائیڈنس کے لیے کیا مٹیریل ہے. اوکے کلاس, یور ڈائری از, آپ نے ورک بک لیسن نمبر 4B پیج نمبر 10, یہ آپ نے ہوم ورک کرنا ہے. اوکے کلاس. Okay class, it's end of lesson and make sure that you have read all the content thoroughly. اور آپ اچھی طرح سے اس کو بار بار پڑھیں گے ایگزامپلس کے ساتھ, تو آپ انڈرسٹینڈ کر جائیں گے کہ فیمینن فارم کیا ہے اور میسکولن سے فیمینن میں کنورژن کس طرح کی ہوئی ہے. اوکے کلاس, تھینک یو, اللہ حافظ.